And how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, Amaya and Alia लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ ज़्यादा ही हार्ट ब्रेकिंग था. सो सीन कुछ यूँ था. आलिया जब अनम को मार रही होती है और उसे पूछ रही होती है कि मुझे बताओ अमाया ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा जो तुम उसके साथ इतना बुरा करने को चली थी. तो वो आगे से कहती है कि ये हम दोनों के बीच आ गई, ये हमारी मोहब्बत के बीच में आ गई. तो अमाया बड़े गुस्से से आलिया को देखती है और आलिया को समझ नहीं आ रहा होता है कि लड़की क्या कह रही है. तो आलिया गुस्से से कहती है क्या बकवास कर रही हो तुम, हमारे बीच में ऐसा कभी कुछ नहीं था. तो कहती है अच्छा तुम भूल गई हमारा वो किस करना, हमारा वो साथ में रहना, सब भूल गई तुम. तो माया बड़े गुस्से से आलिया को देखती है और कहती है कि ये क्या बकवास कर रही है तुम दोनों का कभी कुछ था क्या. तो आलिया कहती है यार ये बकवास कर रही है, हम दोनों के बीच में ऐसा कभी कुछ नहीं था, ये बस अपनी गलती छुपाने के लिए कुछ भी बोल रही है. तो खैर अनम जो होती है वो तो कहती है कि नहीं हमारे बीच में बहुत कुछ था. तो अमाया को बहुत बुरा लगता है, उसकी आंखों में से आंसू आ जाते हैं. वो कहती है कि मुझे लगा था कि शायद मैं वो पहली लड़की हूँ जिसे तुमने पसंद किया था, बट शायद मैं बहुत गलत थी. तो अमाया रोते हुए वहाँ से चली जाती है और आलिया जब देखती है कि अमाया का हार्ट ब्रेकिंग हो चुका है, वो वहाँ से चली गई है, तो उसको बड़ा बुरा लगता है और वो गुस्से में कहती है कि अनम तुम्हें देख लूँगी, और फ़ौरन से अमाया के पीछे भाग जाती है. आलिया पीछे अमाया को बुलाती रहती है कि अमाया रुको मेरी बात सुनो यार, ऐसा कुछ नहीं था. लेकिन अमाया तो बड़ा गुस्से में होती है, वो बस रोते हुए और भाग के जा रही होती है वहाँ से. तो आलिया उसके पीछे होती है. अब रिमशा जो होती है वो ये सब कुछ देख रही होती है, उसे समझ नहीं आ रहा होता कि क्या हुआ है. वो फिर आलिया के पीछे जाती है और कहती है रुको क्या चल रहा है, वो कहाँ जा रही है, क्या हुआ है, और उस सनम ने ऐसा क्यों किया है. तो आलिया बड़ा रोती है और कहती है कि यार मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, वो लड़की बकवास बकवास की जा रही है और अमाया उसकी बात मान रही है. तो निमिषा कहती है क्या बकवास कर रही है वो, उसने ऐसा सब कुछ क्यों किया. तो आलिया कहती है पता नहीं, वो कह रही है कि मैं उसकी गर्लफ्रेंड रह चुकी हूँ. यार ऐसा कुछ नहीं था, तुम्हें तो पता है ना हम सिर्फ दोस्त थे. तो रिमशा कहती क्या, वो ऐसा कैसे बोल सकती है, तुम दोनों के बीच में ऐसा कभी कुछ नहीं था. तो आलिया कहती देखा तुम भी मान दियो ना ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन अमाया को देखो उसे तो मुझ पे यकीन ही नहीं है यार, वो ज़रा सा भरोसा नहीं करती. अनम ने कुछ भी बकवास कर दी और इसने मान लिया और ये नाराज़ होकर चली गई यहाँ से. रिमशा कहती है अच्छा ठीक है तुम अमाया के पास जाओ, उसे समझाओ इस अनम को, तो मैं देखती हूँ. तो रिमशा जो होती है वो अनम के पास जाती है उसे मतलब पकड़ने के लिए और उससे फेंटने के लिए कि हाँ भाई सच बता तू क्या चक्कर है. और वहाँ पे जो आलिया होती है वो भागती है जी अमाया के पीछे. अमाया गुस्से में जा रही होती है तो आलिया पीछे से उसका हाथ पकड़ती है और कहती है यार बात सुनो मेरी, तुम्हें मुझ पे ज़रा भरोसा नहीं है, मैं सच्ची कह रही हूँ ऐसा कुछ नहीं था. तो अमाया कुछ ही नहीं बोलती, बस रोती रहती है. तो आलिया देखती है कि सब लोग देख रहे हैं ना, बिकॉज़ वो कॉलेज में होते हैं और बड़ी आवाम खड़ी होती है वहाँ पे और देख रही होती है. तो आलिया कहती है तुम मेरे साथ रूम में चलो, मैं तुम्हें सब एक्सप्लेन करती हूँ. तो माया कहती है हाथ छोड़ो मेरा, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी. तो माया वहाँ से चली जाती है. आलिया जो होती है वो रोती रहती है, उसे समझ नहीं आता कि वो कैसे अब यकीन दिलाए कि ऐसा कुछ नहीं था. तो खैर बड़ा उस टाइम आलिया के लिए ऐसा होता है कि जैसे उसकी जान निकल रही है, और अमाया का तो इससे भी ज़्यादा बुरा हाल होता है. आलिया अब वहीं पे खड़ी होकर रो रही होती है और अमाया वहाँ से चली जाती है. तो आलिया को समझ नहीं आता कि वैसा क्या करे कि अमाया को उसकी बात पे यकीन हो जाए. खैर वो बड़ा सोचती है, उसे कुछ समझ नहीं आता और यहाँ पे से अमाया का कुछ नहीं पता होता कि अमाया कहाँ चली गई. खैर फिर वो भागती है अमाया के पीछे उसे ढूंढने के लिए, लेकिन अमाया उसे कहीं नज़र नहीं आ रही होती. तो फिर वो अमाया को कॉल्स पे कॉल्स करती है, बट अमाया इतने गुस्से में होती है कि उसकी कॉल रिसीव नहीं करती. आलिया जब अमाया को ढूंढ रही होती है तो बाहर गार्डन में पहुंचती है, उसे ढूंढते ढूंढते वहाँ से देखती है ऊपर टेरेस पे कि अमाया ऊपर खड़ी है और रो रही है बहुत ज़्यादा ना. तो इसे समझ नहीं आता कि ऊपर क्या करने गई है. तो ये डर जाती है कि कहीं मतलब कुछ अपने साथ गलत तो नहीं करने वाली है लड़की. अब आलिया फ़ौरन से ऊपर भागती है, काफ़ी सारा मतलब सीढ़ियाँ चलनी पड़ती हैं, फ्लोर्स होते हैं काफ़ी सारे. तो बेचारी चढ़ चढ़ के थक जाती है, ऊपर से उसने इतना मतलब हैवी सा ड्रेस और बड़ा लंबा वाला ड्रेस पहना होता है. तो उठा के पागलों की तरह भाग रही होती है ऊपर. ऊपर पहुंचती है, देखती है कि अमाया खड़ी है, और तो ये पीछे से उसको आवाज़ लगाती है कि अमाया मेरी बात सुनो, क्या करिए तुम पीछे आ जाओ. तो अमाया कहती है कि तुम मेरे पास मत आना, तुम्हें मेरे पास आने की कोई ज़रूरत नहीं है. ये कहती ठीक है मैं तुम्हारे पास नहीं आ रही, मैं जा रही हूँ यहाँ से, लेकिन तुम इधर आओ, तुम्हें कुछ हो जाएगा, क्या करी हो तुम, बिल्कुल एंड पे खड़ी हो, गिर जाओगी. तो मैं कहती तुम्हें से क्या लेना देना, मैं मर जाऊँ जीऊँ तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, वैसे भी तुम्हारे पास वो तुम्हारी अनम है ना, तुम्हारी एक्स. तो हौलिया वहीं पे बैठ जाती है नीचे, रोने लग जाती है. कहती मैं कसम खाती हूँ मेरा उसके साथ कभी कोई लेना देना नहीं था, मैं उसको सिर्फ अपनी एक अच्छी फ्रेंड मानती थी, और जब से तुम आई हो मैंने तो उसके साथ फ्रेंडशिप भी यार ख़त्म कर दी थी, तुम्हें तो सब कुछ पता है ना, ऐसा कभी कुछ नहीं था. तो माया कहती अच्छा तो फिर वो क्यों ऐसा करेगी, उसका दिमाग ख़राब है, तुम्हें कभी उसे कुछ तुम्हारा होगा तभी वो इतना पागल हो गया ना कि तुम्हारे पीछे उसने मेरे साथ इतना गलत करने की कोशिश की. तो आलिया कहती उसे तो मैं जान से मार दूंगी, तुम फिलहाल इधर आओ, मैं तो मेरी बात तो सुनो यार, तुम्हें ज़रा भरोसा नहीं है मुझ पर,
तुम क्या कर रही हो, नीचे आओ वहाँ से, हटो वहाँ से। तो अमाया मतलब उसको ऐसा होता है कि यार इसने बहुत बड़ा मुझे धोखा दिया। तो अमाया रो रही होती है, कहती है मैंने तुमसे पूछा था ना कि मेरे से पहले तुम्हारी लाइफ में कोई था, तुम मुझे बता देती, मुझे इतनी तकलीफ़ ना होती, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने मुझे अंधेरे में रखा है। मैं इतना खुश थी कि मैं कि तुम्हें सिर्फ मुझसे प्यार है, तुम्हें कभी कोई और लड़की पसंद ही नहीं आई। मैं इतनी खुश थी कि तुम सिर्फ मेरी हो, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने मुझे अंधेरे में रखा है। कब से तुम लोग रिलेशनशिप में थे और कब ख़त्म हुआ है, अभी भी तो जारी है क्या? तो मतलब वो माया से क्वेश्चन करी होती है। तो आलिया का दिमाग ख़राब होता है, कहती तुम पागल हो गई हो, तुम्हें मुझ पर ज़रा भरोसा नहीं है, कैसा प्यार है तुम्हें? हाँ, प्यार पे तो लोग अंधा भरोसा करते हैं, और तुम तो, मैं कह रही हूँ उसका और मेरा ऐसा कभी कुछ नहीं था और ना ही कभी होगा। आलिया कहती है यार मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ, मेरी ज़िंदगी में सिर्फ तुम ही हो और हमेशा तुम ही रहोगी। मैं कसम खा के कहती हूँ यार, मैंने कभी किसी और लड़की को उस नज़र से नहीं देखा जैसे मैं तुम्हें देखती हूँ यार। तुम मेरा पहला और आखिरी प्यार हो यार, तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो मैं तुम्हें धोखा दूंगी? मैं कभी नहीं दे सकती यार, तुम प्लीज़ मेरी बात मानो, तुम वहाँ से हटो। इतनी देर में वहाँ पे अनम आ जाती है, कहती अच्छा तुम सिर्फ इससे प्यार करती हो, मुझसे तुम प्यार नहीं करती? तो वो वादे, वो कस्में, वो सब झूठी थी? तो अमाया जब ये सुनती है तो उसका दिमाग और ज़्यादा घूम जाता है। उसे ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने उसके दिल पे छुरियाँ चलाई हो। वो कहती है आप बताओ क्या लड़की बकवास करी है, झूठ बोल रही है ये? तुमने सिर्फ वादे और कस्में तक किए हुए हैं, तुमने धोखा दिया है मुझे। तो आलिया ऐसे पागलों की तरह खड़ी होती है, कहती है मुझे तुम्हारी कसम है यार, मैंने कभी इससे कभी कोई वादा नहीं किया, कभी कोई कस्में नहीं की, कभी कुछ भी हमारे यार नहीं हुआ था। यार तुम प्लीज़ मेरी बात मानो, तुम हटो वहाँ से। तो अमाया जो होती है वो वहाँ से हट के और आलिया के सामने आके खड़ी हो जाती है। तो अनम बड़ी खुश होती है, उसे लगता है कि जैसे बड़े गुस्से में थी ना। तो अमाया कहती है एक बार फिर से बोलो जो तुमने बोला है। तो आलिया कहती है यार मैं तुम्हारी कसम खाती हूँ, मेरे इस लड़के के साथ कभी कोई लेना देना नहीं था, आई स्वेयर यार मैं सिर्फ और सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ। तो अनम बड़ी खुश होती है कि अमाया आई अब इसे एक दो मारेगी ना और रिश्ता ख़त्म कर देगी। लेकिन अमाया जो होती है वो आलिया को ज़ोर से हक कर लेती है। तो वो आलिया की जान में जान आती है, वो वापस से अमाया को हक करती है और रोने लग जाती है कि मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ, तुम जान हो मेरी यार, तुम ज़िंदगी हो, तुमने सोचा भी कैसे मैं तुम्हें चीट करूँगी? तो मतलब वो दोनों एक दूसरे को हक करके बहुत रो रहे होते हैं और माया कहती है आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, पता नहीं मेरे दिमाग पे क्या आ गया था, मुझे पता तुम सिर्फ मुझसे प्यार करती हो। तो ना जब ये सीन देखती है उसको तो दिमाग घूम जाता है कि उसने सोचा था कि इनका ब्रेकअप हो जाएगा, दोनों सेपरेट हो जाएंगे, बट यहाँ तो कुछ और ही सीन चल रहा होता है। आलिया और अमाया जो होती है एक दूसरे को हक करके बहुत रो रहे होते हैं। और आलिया जो होती है फिर अमाया को मतलब ऐसे हक किया होता है ना, ऐसे थोड़ा सा पीछे करती है, उसके माथे पे किस करती है और पागलों की तरह उसके फेस पे किस करने लग जाती है और कहती है आई लव यू यार, मैं कभी तुम्हें चीट नहीं करूँगी, तुम कभी ना सोचना कि मैं तुम्हें चीट करूँगी, मैं मर जाऊँगी लेकिन तुम्हारे साथ धोखा कभी नहीं करूँगी। तो वो मतलब पागलों की तरह उसे किसेस कर रही होती है और आई लव यू बोल रही होती है और ओनम के सामने होता है उसको लिप किस कर लेती है। तो दोनों छत पे खड़े होकर एक दूसरे को लिप किसेस कर रहे होते हैं और ओनम देख रही होती है और ओनम से बर्दाश्त नहीं होता, इसे इतना गुस्सा आता है, वो माया को पीछे से पकड़ती है ज़ोर से और उसे खींचती है नीचे, धिक्का देती है माया, मतलब फ्लोर पे गिर जाती है ना छत पे। तो आलिया को इतना गुस्सा आता है, वो का हाथ पकड़ती है और उसे थप्पड़ मार देती है, कहती तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसे हाथ लगाने की? तो ओनम बड़ी खुश होती है, कहती चलो थप्पड़ ही सही, तुमने मुझे छुआ तो सही। तो मतलब आलिया ऐसे पागल की आ रही है, लड़की पागल हो गई है। वो कहती है तुम्हें आज मैं जान से मार डालूंगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी जान को हाथ लगाने की? तो मतलब अनम को मार रही होती है। अनम जो होती है वो हंस रही होती है आगे से कि मुझे चलो छू तो रही है किसी बहाने से। माया जब ये देखती है उसकी बात सुनती है चलो तुम किसी बहाने से छू तो रही हो, माया जो होती है वो आलिया के आगे आ जाती है, कहती है अब तुमने इसे हाथ नहीं लगाना, थप्पड़ के बहाने ही नहीं तो छूना तुमने इसे। तो उन्होंने को बड़ा गुस्सा आता है, कहती तुम फिर से हमारे बीच में आ गई, हर बार तुम ही हमारे बीच में आ जाते हो, मैंने कितनी कोशिश की तुम्हें इसे अलग करने की, तुम्हें सीढ़ियों से गिराने की कोशिश की मैंने स्टोर रूम में बंद कर दिया लेकिन नहीं, फिर भी तुम इसके पीछे। तो आलिया जब ये सुनती है कि मतलब इसने इसको बंद किया था, उसका मीटर और घूम जाता है, कहती देखा मुझे पहले ही लगा था कि ये किसी की साजिश है, अब पता चल गया सबके पीछे तुम हो, आज मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। तो मतलब वाले वो बड़े गुस्से में होती है और कहती है कि चलो तुम्हें आप देखो तुम्हें क्या तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। तो वो उनका हाथ पकड़ती है गुस्से में ना, उसे सीढ़ियों से नीचे लेके जा रही होती है। जो होती है वो घबरा जाती है, मतलब उसके दिमाग में ये होता है कि अब ये सबके सामने हमारा रिलेशनशिप ओपन ना कर दे, मतलब वो तो इस टाइम गुस्से में आलिया कुछ भी कर सकती है और अन्नम तो वैसे ही पागल हुई खड़ी है। तो वो फ़ौरन से भाग के आ जाती है, आलिया का हाथ पकड़ लेती है, कहती नहीं तुम इसे लेके कहीं नहीं जाओगी, पागल हो कहाँ जा रही हो तुम?
تو وہ کہتی ہے میں اسے میم کے پاس لے کے جا رہی ہوں, میم ہی اسے پنش کریں, اگر میم نے نہ کیا تو پھر میں اسے خود پنش کروں گی, پھر تم مجھے نہ روکنا. تو وہ مایا کہتی پاگل ہو گئی کیا, اور میم کو جا کے کیا کہو گی, اس نے وہ سب کیوں کیا, میری ڈریس خراب کیوں کی, اور مجھے دھکا کیوں دیا, کیا بتاؤ گی تم. عالیہ کہتی وہی بتاؤں گی جو اس نے کیا, جس ریزن سے کیا. مایا کہتی پاگل ہو کیا تم, کیا کرنے جا رہی ہو, سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہم دونوں کا کیا ریلیشن شپ ہے, پھر یہ تو کیا پوری دنیا ہمارے خلاف ہو جائے گی, یہی چاہتی ہو تم. تو عالیہ کہتی تم کیا چاہتی ہو, چھوڑ دوں جو اس نے تمہارے ساتھ کیا, اسے جانے دوں. نہیں, میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی, اسے یہ سزا ملنی چاہیے اسے, اور میں دے کے رہوں گی. تو مایا بڑا سمجھاتی ہے عالیہ کو, کہتی پلیز یار ایسا مت کرو, تم کیا کر رہی ہو, تم کیا چاہتی ہو کہ ہم دونوں کو لوگ علیحدہ کر دیں. تو انم جو ہوتی ہے وہ ہنس رہی ہوتی ہے, کہتی ہاں لے کے چلو, پھر تم لوگ دیکھنا کہ تم لوگ کو کبھی کوئی ساتھ نہیں رہنا چاہے گا, دیکھنا چاہے گا میرا ہی فائدہ ہوگا, چلو چلتے ہیں میم کے پاس. تو مطلب وہ بڑی بے شرم ہوئی کھڑی ہوتی ہے, ڈیٹ ہوئی کھڑی ہوتی ہے. تو عالیہ کہتی اس ڈیٹ لڑکی کی بکواس تو سنو تم, اس سے تو میں مار ڈالوں گی آج. تو مایا کو بھی غصہ آ جاتا ہے, وہ بھی انم کو رکھ کے تھپڑ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم اپنی بکواس بند کرو, میں نے اسے نیچے جانے سے روکا, سب کو تمہاری حقیقت بتانے سے روکا, لیکن اس بات سے نہیں روکا کہ تمہیں پنش نہ کرے, تمہیں پنش اب ہم خود کریں گے. تو وہ انم کا ہاتھ پکڑتی ہے, غصے میں واپس ٹیرس لے جاتی ہے, اور اوپر سے مطلب جو ٹیرس والا ہوتا ہے نا, کنڈی شنڈی لگا دیتی ہے اندر سے اس کو صحیح سے, اور کہتی ہے اب بتاؤ تم کیا الزام لگا رہی تھی عالیہ پہ, اس نے تو کبھی تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کیا, اس نے تو تمہیں کبھی کوئی ہنٹ نہیں دیا, تو تم کیا بکواس کر رہی تھی, وہ کس چیز وعدے, وہ کیا تھا, خود سے تم کہانیاں سنا رہی تھی, ہم دونوں کو علیحدہ کرنا چاہ رہی تھی. تمہیں ایسا کیوں لگا کہ تم سے پیار کرتی ہے, جب اس نے صاف صاف بول دیا تم سے پیار نہیں کرتی, تو کیوں پیچھے پڑی ہو تم ہمارے. انم رونے لگ جاتی ہے اور عالیہ کا ہاتھ پکڑتی ہے, کہتی ہے عالیہ میری آنکھوں میں دیکھ کر بولو تم مجھ سے پیار نہیں کرتی. عالیہ کہتی نہیں کرتی میں تم سے پیار, پاگل ہو گیا, تمہیں صرف ایک دوست کی طرح سمجھتی تھی اور دوست کی طرح ہی ٹریٹ کرتی تھی. تو انم رونے لگ جاتی ہے, کہتی پلیز ایسا مت بولو یار, میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں, تم وہ سب کچھ بھول گئی, تمہیں یاد ہے اس کالج میں میرا پہلا دن سب نے میری کیسے ریگنگ کی تھی, تم نے مجھے بتایا تھا, تم میرے لیے میری ہیرو تھی, تم نے میرے لیے وہ سب کچھ کیا جو ایک پارٹنر اپنے پارٹنر کے لیے کرتا ہے. تو عالیہ کہتی پاگل ہو, میں نے وہ صرف ایک دوست کے ناطے کیا تھا, میں صرف تمہاری ہیلپ ایک دوست کے ناطے کرتی تھی. انم کہتی تم جھوٹ بول رہی ہو, تم اسے پیار کرتی ہو نا, مجھے پتا ہے تم امایا کے لیے بول رہی ہو, تم چھوڑو امایا کو, یہ نہیں آئی ہمارے بیچ میں, بتاؤ نا تم اسے, تم پیار کرتی ہو نا مجھ سے, تمہارا وہ میرا ہاتھ پکڑنا, میری کیئر کرنا, میری ہیلپ کرنا, وہ سب کیا تھا پھر. تو عالیہ کہتی پاگل ہو یار, تم نیو آئی تھی اور میم نے مجھے بولا تھا میں تمہارا خیال رکھوں, اور میں اس لیے صرف تمہاری کیئر کرتی تھی بیکاز میں تمہیں اپنی فرینڈ سمجھتی تھی, صرف فرینڈ ہونے کے ناطے میں تمہیں ہر چیز پہ گائیڈ کرتی تھی, اور تم نے اس کا یہ مطلب نکالو گی, مجھے کبھی نہیں پتا ہوتا تو میں کبھی تمہاری فرینڈ نہ بنتی, سمجھ آ رہی ہے تمہیں, میں نے تو ایسا کبھی سوچا بھی نہیں تھا. نہ وہیں بیٹھ کے نیچے رونے لگ جاتی ہے اور بہت روتی ہے, کہتی ہے ایسا مت کرو یار, میں مر جاؤں گی, تمہیں دکھتا نہیں میں نے تمہارے لیے کتنا چینج کیا, میں نے خود کو کتنا بدلا. تمہیں یاد ہے تم نے ایک بار مجھے مذاق میں کہا تھا کہ میں موٹی ہو رہی ہوں, اس کے بعد تمہیں پتا ہے میں 2 ہفتے تک کالج نہیں آئی تھی, میں نے کیا کیا تھا, میں نے ڈائٹنگ کی, میں نے جم کیا, 2 ہفتے کے اندر میں نے خود کو اسمارٹ کیا, اور میں اتنی چینجنگ خود میں لے کے آئی ہوں. میں جب آئی تھی اتنا خوش تھی کہ تم میری تعریف کرو گے, بٹ تمہیں تو میرے اندر کوئی چیز نظر ہی نہیں آئی, کچھ چینج نظر ہی نہیں آیا, بیکاز تمہاری نظر تو ہمیشہ امایا پہ ہوتی تھی. میں کتنا خوش تھی اس دن تم سے آ کے ملی, اور تم نے تو میری طرف دیکھا ہی نہیں, تمہاری نظر صرف اور صرف امایا پہ تھی. جب سے یہ لڑکی آئی ہے تم نے میری طرف دیکھنا چھوڑ دیا, تم نے مجھ سے بات کرنا چھوڑ دیا. مجھے پہلے لگا کہ شاید تم گرلز میں انٹرسٹڈ نہیں ہو, اس لیے میں نے بھی کوئی انٹرسٹ نہیں دکھایا, بٹ جب میں نے تمہیں اس امایا کو کس کرتے ہوئے دیکھا تھا, وہ بھی کالج میں, میرا دماغ گھوم گیا. تب سے میں نے سوچ لیا کہ میں اس کو ہمارے بیچ کبھی نہیں آنے دوں گی, میں اسے سیپریٹ کر دوں گی, اس لیے میں نے اسے سیڑھیوں سے گرانے کی کوشش کی, لیکن نہیں, تم نے اسے بچا لیا. میں نے اسے اسٹور روم میں لو کیا, وہاں بھی تم نے بچا دیا, اور آج صبح جب میں نے تمہیں اسے کس کرتے ہوئے دیکھا تو میرا دماغ خراب ہو گیا. میں نے اتنی کوشش کی کہ میں اسے تم سے علیحدہ کر دوں, لیکن نہیں, یہ تو چمبک کی طرح تمہارے ساتھ چپک گئی ہے, لیکن تم ٹینشن نہ لو, میں اسے تم سے دور کر دوں گی. تو عالیہ کہتی خبردار, تم نے ایسے سوچا بھی صحیح, تو میں صرف اور صرف ایک لڑکی سے پیار کرتی ہوں, اور اس کا نام امایا ہے, صرف اور صرف اس کی ہوں اور اسی کی رہوں گی. تم جتنی مرضی کوشش کر لو, جو مرضی کر لو, تم کبھی ہمارے بیچ میں نہیں آ سکو گی. تم چاہتی ہو کہ میں تم سے نفرت نہ کروں تو دور ہو جاؤ, تم سے محبت تو میں کبھی نہیں کر سکتی, لیکن مجھے نفرت کرنے پہ مجبور نہ کرو. تو انم رونے لگ جاتی ہے, کہتی ہے پلیز مجھ سے نفرت نہ کرنا, میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں, میں نے جو بھی کیا صرف اور صرف تمہارے لیے کیا, تمہیں پانے کے لیے کیا. تو امایا کہتی ہے تم نے دیکھ لیا, تم سے پیار نہیں کرتی, اب سے ہمارے بیچ میں تم نہ آنا. اب تو میں نے عالیہ کو روک دیا کہ تمہارے خلاف کوئی ایکشن نہ لے, لیکن اگلی بار میں خود تمہیں سزا دوں گی. تو وہ نا وہاں پہ بیٹھ کے بہت پاگلوں کی طرح رو رہی ہوتی ہے, اور امایا ایسے عالیہ کو دیکھتی ہے, اسے حق کر لیتی ہے, کہتے ہیں I'm sorry میں نے تم پہ شک کیا, بٹ اب سے ایسا کبھی نہیں ہوگا.
ہے نا। اب جب ان دونوں کو اتنا خوش دیکھتی ہے ساتھ میں ہگ کرتے ہوئے اور ہنستے ہوئے، تو وہ روتی ہوتی وہاں سے مطلب رو رہی ہوتی ہے اور روتے روتے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے مائع کو ہگ کر کے کھڑی ہوتی ہے اور مطلب بڑا اس کو سکون مل رہا ہوتا ہے دل کو، اور پھر ایسے ہگ کر کے کھڑی ہوتی ہے اور اسے پوچھتی ہے کہ تمہیں میری بات پہ یقین کیسے ہے؟ پہلے تو تم انم کی بات پہ یقین کر رہی تھی کہ ہاں اس کا میرا کوئی چکر تھا، پھر اچانک سے کیسے مان گئی تم؟ تو مایا کہتی جب تم نے میری قسم کھائی مجھے پورا یقین تھا تم میری کبھی کوئی جھوٹی قسم نہیں کھا سکے گی۔ عالیہ کہتی چلو شکر ہے کہیں تو تم نے مجھ پہ یقین کیا، میں نے مجھے لگا کہ جو تمہارا حال ہے تم ہمارا رشتہ یہیں پہ ختم کر دو گی، اور تمہیں مجھ پہ اتنا بھروسہ نہیں تھا یار، کسی نے آ کے کچھ بھی بول دیا اور تم نے مان دیا اس کی بات، واہ کیا بات ہے تمہاری۔ تو اب مایا کان پکڑ لیتی ہے، کہتی اچھا بابا سوری، پلیز معاف کر دو، پلیز پلیز پلیز، مجھے پتہ ہے میں نے بہت بڑی بیوقوفی کی، مجھے تم پہ یقین کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ مطلب اتنا کانفیڈینس لیول تھا اس میں، وہ اتنا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جھوٹ بول رہی تھی کہ ہم نے کس کیا، ہم نے قسمیں کھائی، یہ وہ، مجھے میرا دماغ گھوم گیا تھا، اور تمہیں تو پتہ ہے نا تمہیں لے کے میں کتنی زیادہ پوسیسو ہو جاتی ہوں، میں تمہیں کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی، جو مرضی ہو جائے کبھی بھی نہیں شیئر کروں گی تمہیں کسی کے ساتھ بھی نہیں کروں گی، تم سے میری اور میری ہی رہو گی۔ مایا زور سے عالیہ کو ہگ کرتی ہے اور عالیہ بھی مایا کو ہگ کرتی ہے اور اس کو وہ کہتی ہے کہ تم ٹینشن نہ لو، میں کبھی بھی تمہیں چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گی، اور یہ تو تم بھول ہی جاؤ کہ میں کبھی کسی اور کو دیکھوں گی، کبھی بھی نہیں، میری آنکھیں صرف اور صرف تمہیں دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں۔ تو مایا ہنستی ہے کہتی کچھ بھی ہاں۔ اتنی دیر میں مطلب رمشا انہیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے اوپر آ جاتی ہے، اور جب یہ لوگ ایک دوسرے کو ہگ کر کے اور بڑے پیار سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو وہ آتی ہے اور ان دونوں کی ایک پک کلک کر لیتی ہے، تو وہ جب پک کلک ہوتی ہے تو ساؤنڈ آتا ہے اس کا، تو یہ دونوں ڈر جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کون ہے، جلدی سے دونوں سے ایک دوسرے سے دور ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو رمشا کہتی ٹینشن نہ لو میں ہوں، تو عالیہ کہتی یار تم نے تو ڈرا ہی دیا، تو وہ کہتی سب کچھ سارٹ آؤٹ ہو گیا نا، ساری پرابلم اب ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو نا تم دونوں؟ تو مایا شرما جاتی ہے، نظر نیچے کر لیتی ہے، کہتی سوری میں نے تمہاری دوست پہ شک کیا، تو وہ کہتی ہاں ویسے تمہیں کرنا نہیں چاہیے تھا، تم نے بہت بری حرکت کی، تم نے سوچا بھی کیسے کہ عالیہ تمہیں چیٹ کرے گی۔ تو مایا کہتی مجھے میری سزا مل گئی ہے، میں آج کے بعد کبھی بھی اس پہ شک نہیں کروں گی، تم بھی مجھے معاف کر دو، ہم نے تمہیں بھی بڑا تنگ کیا نا۔ تو رمشا کہتی ہیں ہاں بھائی انم نے تمہیں اب سب کچھ بتا دیا، سب کچھ ٹھیک ہو گیا نا؟ تو مایا کہتی ہاں، تو مایا کہتی مجھے سمجھ نہیں آیا وہ کیسے مطلب جھوٹ بولتی کہ کس کیا ہو گیا یہ وہ، ایسا تو کبھی کچھ نہیں ہوا ان دونوں کے بیچ میں نا۔ تو وہ کہتی کہ یار وہ بالکل مطلب پاگل ہو جاتا ہے انسان، وہ مطلب اس نے سچ کہا تھا عالیہ نے اسے کس اور حق کیا تھا، تو میں ایسے عالیہ کہتی عالیہ کیا بول رہی ہے یہ؟ تو وہ کہتی یار رمشا تم پاگل ہو گئی ہو، کیا بکواس کری ہو، میں نے یہ سب کب کیا؟ تو وہ کہتی تم نے کیا تو ہے یہ، تم سچ ہے، تم ماننی پڑے گی یہ بات۔ تو عالیہ کہتی مایا قسم سے تمہاری قسم میں نے کبھی ایسا کچھ نہیں کیا، رمشا تم شیطان کیوں بن رہی ہو بیچ میں، کیا بول رہی ہو، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، امایا تمہاری قسم سچ میں نے ایسا کبھی کچھ نہیں کیا۔ تو امایا کہتی اس نے ایسا کبھی کچھ نہیں کیا، رمشا کہتی تمہیں کیسے پتا؟ امایا کہتی میری جھوٹی قسم نہیں کھا سکتی، اتنا مجھے اس پہ یقین ہے۔ تو ایسے ہی کہ عالیہ کو حق کر لیتی ہے، تو رمشا کہتی واہ تم دونوں کو ایسے ایک دوسرے پہ بھروسہ کرنا چاہیے، لیکن یہ بات تو سچ ہے اس نے حق اور کس وغیرہ کیا تھا۔ تو عالیہ کہتی میں تمہیں قتل کر دوں گی، کیا بکواس کری ہو، کیوں تم ہم دونوں کے بیچ میں درار ڈالنے کی کوشش کری ہو، رمشا شیطان عورت بن رہی ہو تم یہاں پہ اب۔ کہتی ہاں تم نے اسے حق اور کس کیا تو تھا، لیکن اس کے سپنے میں۔ تو عالیہ کہتی کیا؟ تو رمشا کہتی ہاں یار وہ تو اپنی کوئی خوابوں کی دنیا میں گھوم رہی تھی، مطلب اس کو رات کو سپنے ہی تمہارے آتے تھے کہ تم اسے کس کری ہو حق کری ہو، تو اسے وہ ریئلٹی ہی سمجھ رہی تھی، اور اس نے پتہ نہیں کیا کیا سپنے دیکھ رکھے تھے تمہیں لے کے۔ تو عالیہ ہنسنے لگ جاتی ہے، مایا کہتی تمہیں بڑی ہنسی آ رہی ہے؟ عالیہ کہتی یار میں اس کی سوچ پہ کوئی کیسے کسی کے پیچھے اتنا ہو سکتا ہے یار، مطلب کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اس لڑکی نے تو آج مجھے پاگل ہی کر دیا تھا، سچ میں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ایک پل کے لیے میں کھو دیا ہے، جس طرح سے تم نے ریئیکٹ کیا سب کے سامنے، تم نے میرا ہاتھ چھڑوایا ہے، اور مجھے لگا تھا کہ شاید آج تم بریک اپ کر لو گی مجھ سے، میری تو جان جا رہی تھی، بٹ شکر ہے تم نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو مایا ہنستی ہے کہتی اب سے تو تمہیں پتہ چل گیا نا، اگر تم نے کبھی مجھے چیٹ کرنے کے بارے میں سوچا بھی صحیح نا، تو آج کا دن یاد کر لینا کہ تمہارے ساتھ کیسا بیہیو کریں گے۔ عالیہ کہتی نا بابا نا، کبھی بھی نہیں، میں ویسے چیٹ کیسے کروں گی، ایک مجھ سے تم سنبھال ہی نہیں جا رہی ہو، میں کیا دو کے ساتھ، لیکن نا بابا نا میں ایسا کبھی کچھ نہیں کروں گی۔ تو امایا عالیہ اور رمشا تینوں ہنسنے لگ جاتی ہیں۔ تو لوگوں کی نظر میں تو سب کچھ ٹھیک ہو چکا ہوتا ہے، بٹ اصل مسئلہ تو اب سٹارٹ ہوا ہے، لوگوں کے لیے تو سب کچھ سارٹ آؤٹ ہو گیا، مایا کو پتہ چل گیا کہ عالیہ نے ایسے کچھ نہیں کیا، اور یہ تینوں مزے سے ہنس رہے ہوتے ہیں، بٹ مسئلہ سٹارٹ یوں ہوتا ہے کہ نیچے جو اتنی ساری عوام کو پتہ چل گیا ہے
कि अनम ने माया की ड्रेस के साथ पंगा लिया है और इन लोगों की लड़ाई हुई है, माया आलिया से बात नहीं कर रही। तो सीन कुछ ये होता है कि जब ये लोग हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो ऊपर प्रिंसिपल मैम आ जाती हैं और कहती हैं कि यहाँ क्या चल रहा था, कोई मुझे बताएगा, मेरे ही कॉलेज और मुझे ही कुछ नहीं पता कि यहाँ पे चल क्या रहा है, क्या था, अनम ने ऐसा क्यों किया और मुझे कोई कुछ बताएगा। अनम अनम को तो मैं छोड़ूंगी नहीं, वो एक लड़की हो गई, एक दूसरी लड़की के साथ ऐसा कैसे कर सकती है। तो माया और आलिया दोनों परेशान हो जाती है कि अब मैम को क्या जवाब दे कि उसने ऐसा जेलिसी में किया। तो ये दोनों बड़ी परेशान होती है और उनसे कहती नहीं मैम, वो ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, आपको कोई गलत फहमी हुई है, अनम ने तो कुछ नहीं किया। तो मैम कहती है मैं फुटेज देख के आई हूँ, पता चल गया जिसने क्या किया है, मुझे बताएगा क्या यहाँ पे क्या हो रहा था और क्या लड़ाइयाँ चल रही थी, क्या मसला हुआ है, मुझे कोई कुछ एक्सप्लेन करेगा या मैं तुम लोग के पेरेंट्स को यहाँ पे बुलाऊँ। तो जब मैम पेरेंट्स का जिक्र करती हैं तो ये तीनों बहुत ज़्यादा डर जाती हैं। सो गाइस अब देखना ये है कि ये तीनों कैसे मैनेज करेंगी या मैम को सब पता चल जाएगा तो आगे क्या क्या होने वाला है। आपको जो भी लगता है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।